बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, क्या हाल है? अल्लाह ताला से उम्मीद रखता हूँ आप खैर वाफियत से होंगे। हम आज हिस्सा गज़ल की तरफ आते हैं। हमने शायर मीर तकी मीर के हालात ज़िंदगी को पढ़ा। आज आप अपनी बुक खोलेंगे और उसमें हिस्सा गज़ल में पहली गज़ल के अशार की तशरीह, मफ़हूम, मुश्किल अल्फाज के मानी, उसकी तरफ हम आएंगे। और आज के इस सबक के अंदर हम 3 अशार जो हैं उन अशार का मफ़हूम, मानी, मतलब, तशरीह ये हम समझेंगे। शेर नंबर 1 है, हस्ती अपनी हबाब की सी है, हस्ती अपनी हबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है। इसके मुश्किल अल्फाज मानी की तरफ आते हैं। पहला लफ्ज़ हस्ती, जिंदगी। दूसरा लफ्ज़ हबाब, बुलबला। तीसरा लफ्ज़ शराब, धोखा। इस शेर के मफ़हूम की तरफ आते हैं। इस शेर का मफ़हूम है, शायर इस शेर में कहता है कि हमारी ज़िंदगी एक बुलबुले की तरह है और ये दुनिया एक दिखावा और धोखा है। ये शेर उसके अल्फाज मानी और उसका मफ़हूम हमने पढ़ा। अब हम इस शेर की तशरीह की तरफ आते हैं। शायर इसमें मीर तकी मीर हैं। मीर तकी मीर को उर्दू गज़ल का बादशाह कहा जाता है। उन्होंने बड़े आसान और सहल अंदाज में ज़िंदगी की हकीकत बयान की है। वो कहते हैं, इंसानी ज़िंदगी नापायदार है, किसी भी सांस का कोई भरोसा नहीं। इंसानी ज़िंदगी ऐसे है जैसे पानी की सतह पर बुलबुला बने और आन ही आन में ख़त्म हो जाए। इंसान की ज़िंदगी भी एक बुलबुले की मानिंद है, अगले सांस का पता नहीं वो आएगा या नहीं। बकौल शायर, हवा के दोष पे रखे हुए चिराग हैं हम, हवा के दोष पे रखे हुए चिराग हैं हम, जो बुझ गए तो हवा से शिकायतें कैसी। हम अपनी चंद रोज़ा ज़िंदगी में बड़े बुलंदो बांग दावे करते हैं, मगर जब अजल का बुलावा आ पहुंचता है तो सब दावे दरे के दरे रह जाते हैं। हमारी ख्वाहिशात हमें दुनिया से मोहब्बत करने की तरगीब देती हैं, मगर ये दुनिया एक धोखे की जगह है, एक नुमाइश है, एक दिखावा है। जिस तरह किसी सहरा में मुसाफिर चमकती हुई रेत को पानी समझता है और जब करीब जाता है तो वो सिर्फ एक धोखा हो जाता है, इसी तरह दुनिया भी एक धोखा है, असल जिंदगी तो आखिरत की है। अपनी इस आर्जी और मुख्तसर जिंदगी में हमें ऐसे काम करने चाहिए जो आखिरत की ना खत्म होने वाली जिंदगी में काम आए। ये इस पहले शेर की तशरीह थी। अब हम दूसरे शेर की तरफ आते हैं। दूसरा हमारा शेर है, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। इसमें अल्फाज मानी की तरफ आते हैं। हमारा पहला लफ्ज़ नाजुकी, नरमी। दूसरा लफ्ज़ लब, होंठ। तीसरा लफ्ज़ पंखड़ी, फूल की पत्ती। इसका मफ़हूम है कि शायर इस शेर में कहता है कि महबूब के नाजुक होंठों की क्या तारीफ करूं, वो तो फूल की पत्ती जैसे नाजुक हैं। इसकी तशरीह की तरफ आते हैं। हमारे शायर मीर तकी मीर जो उर्दू गज़ल के बादशाह हैं, उन्होंने इस शेर में
اپنے محبوب کے ہونٹوں کی تعریف کرتے ہوئے ہونٹوں کو گلاب کی پتی کے ساتھ تشبیہ دی ہے۔ جس طرح گلاب کی پتی نرم و نازک اور سرخ ہوتی ہے، اس میں نزاکت ہوتی ہے، اسی طرح میرے محبوب کے ہونٹ میں نزاکت اور سرخی ہے۔ اس شعر کا ایک مفہوم یہ بھی ہے کہ شاعر اپنے محبوب کو نرم گفتار قرار دیتا ہے، کہ شاعر کہتا ہے کہ ہمارے لفظوں کی ادائیگی ہمارے ہونٹوں کی مرہون منت ہے۔ میرا محبوب جب بات کرتا ہے تو اس کے الفاظ میرے کانوں میں رس گھولتے ہیں۔ اس کی باتیں پھول کی پتیوں جیسی نرم و نازک ہیں، ان میں کسی قسم کی تلخی شامل نہیں۔ یاد رہے، اس کی باتوں سے دوسروں کو بھی فائدہ ہوتا ہے۔ میرے محبوب سے سبق حاصل کرو اور اپنی گفتار میں نرمی پیدا کرو۔ یہ دوسرا شعر تھا، اس کے الفاظ معنی، مفہوم اور تشریح ہم نے مکمل کی۔ تیسرے شعر کی طرف آتے ہیں۔ چشمے دل کھول اس بھی عالم پر، چشمے دل کھول اس بھی عالم پر، یا کی اوقات خواب کی سی ہے۔ الفاظ معنی کی طرف آتے ہیں۔ پہلا لفظ چشمے دل، دل کی آنکھ، عالم کائنات، اوقات حیثیت۔ اس کے مفہوم کی طرف آتے ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ انسان اپنی آنکھ دوسری دنیا کے لیے کھول تو تجھے یہاں کی کیفیت ایک خواب کی سی محسوس ہوگی۔ اس کی تشریح کی طرف آتے ہیں۔ شاعر اس شعر میں بھی ایک حقیقت کو بیان کرتا ہے اور کہتا ہے کہ ہم اس دنیا میں تھوڑی دیر کے لیے آتے ہیں اور اس دنیا میں آتے ہی خواب غفلت میں پڑ جاتے ہیں۔ ہمیں دوسری دنیا یعنی آخرت کا کوئی فکر نہیں ہوتا۔ موجودہ زندگی تو ایک خواب جیسی ہے۔ خواب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کی تعبیر الٹ ہوتی ہے۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ وہ ہنس رہا ہے تو خواب کی تعبیر بتانے والا بتاتا ہے کہ وہ جاگنے پر روئے گا۔ یہی حال اس دنیا کا ہے۔ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کے احکام کو بھول کر عیش و عشرت کی زندگی میں مگن رہیں تو دوسری زندگی میں اس کا بدل اچھا نہیں ہوگا۔ شاعر کہتا ہے کہ اس خواب کی کیفیت سے ہمیں ابھی نکلنا ہوگا اور اس دنیا کا دھیان کرنا ہوگا جس میں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے۔ ہمیں اپنے اندر کے انسان کو بیدار کرنا ہوگا۔ یہ بیٹا 3 اشعار ہیں، ان کا ہوم ورک یہ ہے، آپ نے یہ 3 اشعار، ان کا مفہوم اور ان کی تشریح اپنی نیٹ نوٹ بک پر لکھنی ہے۔ تشریح لکھتے وقت آپ اس میں مزید الفاظ اور شعر جو ہیں وہ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، اس میں داخل کر سکتے ہیں تاکہ تشریح کا مواد جو ہے وہ زیادہ ہو جائے۔ آج کی ہماری اہم بات یہ ہے، انسان اللہ تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنا، یہی اس کی کامیابی ہے۔ کہ انسان اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کو راضی کرو، یہ اس میں تمہاری کامیابی ہے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔